बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। पीडीएम का वो जलसा जिसके लिए बहुत शोर था कि ये जलसा आखिरी कील साबित होगा, ये जलसा फैसला होगा, रेफरेंडम होगा, लाहौर की तारीख का सबसे बड़ा जलसा होगा। जलसा हो गया, आपने देख लिया। ये एक बराए नाम सा जलसा था, ये किसी भी लिहाज से कामयाब जलसा नहीं था। 11 जमातें 11 जमातें 11 जमातों में साबिक वज़राए आज़म की तादाद देखिए। मियाँ नवाज शरीफ 3 बार के साबिक वज़ीर आज़म, शाहिद खाकान अब्बासी, यूसुफ रजा गिलानी, राजा परवेज अशरफ, फिर वजारत उज़्मा के मनसब के ख्वाहिशमंदों में बिलावल भुट्टो जरदारी, मरियम नवाज शरीफ, मौलाना फजलुर रहमान, और फिर इसमें सबसे बड़ी पार्लिमानी जमात नून लीग का सबसे स्ट्रॉन्ग होल्ड सूबा पंजाब में लाहौर, जहां पर एमएनएज एमपीएज की गालिब अक्सरियत, थोड़ी बहुत ही गालिब अक्सरियत इनकी है, और ये इनके तमाम जलसों के बाद आखिरी जलसा था। इस जलसे में शुरका की तादाद बाज अंदाजों के मुताबिक ये 15 से 20 हजार है, बाज अंदाजों के मुताबिक ये 12 से 15 हजार है, और ये लोग इसे लाखों का जलसा कह रहे थे। ये जलसा कितना फारिग था इसका अंदाजा ड्रोन शॉट्स हमें दे रहे हैं, जिनमें नजर आ रहा है कि दरमियान में बड़े बड़े गैप्स थे, और इसीलिए ये लोग इस जलसे से पहले जब जलसागाह पहुंचे हैं तो सूरत हाल का जायजा लेते रहे, मालूम करते रहे, लेकिन जलसागाह में शुरका मौजूद नहीं थे और ये खुद मायूस नजर आ रहे थे इस तमाम सूरत हाल में। अब जलसे में क्या हुआ इसकी बात अगर करें तो इस जलसे में जिन लोगों ने खिताब किया उनमें सबसे खतरनाक खिताब मियां नवाज शरीफ का था। मियां नवाज शरीफ ने, आज लोग कह रहे हैं कि नाम नहीं लिया, जनरल आसिम सलीम बाजवा साहब का नाम लेने के सिवा मियां नवाज शरीफ ने जनरल कमर जावेद बाजवा का आज नाम नहीं लिया। मियां नवाज शरीफ ने आज जनरल फैज हमीद का नाम नहीं लिया। मियां नवाज शरीफ ये पूछते रहे किसका नाम लूं, किससे पूछूं, नाम मत लें, आप कहते हैं नाम क्यों ना लें। साकिब निसार की उन्होंने बात की, लेकिन मियां नवाज शरीफ ने नाम नहीं लिया। मगर मियां नवाज शरीफ के खिताब में खतरनाक तरीन बात क्या थी ये मैं आपको अभी बताता हूं। उससे पहले महमूद खान अचकजई ने खिताब किया, नफरत में बुझा, नफरत के जहर में बुझा यह खिताब था। इस खिताब में अगर आप देखें तो महमूद खान अचकजई ने वही काम किया जो इससे पहले वो कराची में कर चुके, जो इससे पहले वो कोयटा में कर चुके। महमूद खान अचकजई ने आज के खिताब में बिल्कुल वही हरकत की। कराची में इन्होंने उर्दू पर बात की थी और उर्दू को कहा था कि किस चक्कर में हम कौमी जबान मानते हैं। फिर महमूद खान अचकजई ने बाढ़ पे बात की थी और कहा था कि इसको उखाड़कर फेंक देना चाहिए। महमूद खान अचकजई ने जब आज खिताब किया है तो आज खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि मुझे लाहौरियों से, पंजाबियों से गिला ये है कि ये लोग जो हैं ये सिखों की मददगार रहे, ये लोग अंग्रेजों की मददगार रहे, और उन्होंने पंजाबियों को, लाहौर वालों को गाली दी। नदी में लेकिन हमें गिला है हिंदुस्तान के बाकी रहने वालों के साथ, हिंदू, सिख और दूसरों के साथ थोड़ा सा साथ लाहौरियों ने भी दिया अंग्रेजों का। और ये गाली दी मरियम नवाज शरीफ की मौजूदगी में। वो पंजाब जो उनके वालिद को 3 बार वजीर आजम बना चुका है, उसी मरियम नवाज शरीफ की मौजूदगी में महमूद खान अचकजई ने तमाम पंजाब के लोग, पंजाब में बैठकर, पंजाब के दिल लाहौर में, पाकिस्तान के दिल लाहौर में बैठकर पंजाबियों को गाली दी, उन्हें बेवफा कहा, उन्हें गद्दार कहा, और वो कहकर चले गए। और ये लोग इतने मुतमईन हैं कि सुकून से ये बैठे रहे। महमूद खान अचकजई ने जब पंजाबियों पे बात की है तो ये इससे पहले भी इस तरह के काम कर चुके हैं। ये पाकिस्तान से नफरत का इजहार पाकिस्तान की पार्लियामान में कर चुके हैं। इनके ये खिताब ऑन रिकॉर्ड मौजूद हैं। किस पंजाब की बात कर रहे हैं महमूद खान अचकजई? मैं कराची और अंदरूनी सिंध की पैदाइश वाला, कराची में पला बढ़ा, उर्दू बोलने वाला, ये जानता हूं कि ये वो पंजाब है जिसकी सरजमीन पर, इसी सरजमीन पर, इसी जगह जहां आज ये लोग मौजूद थे, पाकिस्तान के कयाम की करारदाद मंजूर हुई। इसी पंजाब की सरजमीन ने वो बेटे पैदा किए जिन्होंने सीनों पर बम बांधा और भारतीय टैंकों के सामने लेट गए। इसी पंजाब की सरजमीन ने वो बहादुर बेटे पैदा किए जिन्होंने भारत को बार बार मुंह तोड़ जवाब दिया है। इसी पंजाब की सरजमीन ने वो बेटे पैदा किए हैं जिन्हें हम मेजर अजीज भट्टी शहीद कहते हैं, जिन्हें हम लांस नाइक मोहम्मद तुफैल शहीद कहते हैं, मेजर शब्बीर शरीफ शहीद कहते हैं। इस पंजाब की सरजमीन ने वो सपूत जने हैं जिन्हें हम जानते हैं कि पाकिस्तान जिनकी रगों में दौड़ता है
اور جنہیں دنیا مانتی ہے. اس پنجاب کی سرزمین نے وہ بیٹے پیدا کیے ہیں. اس پنجاب کی سرزمین میں وہ بات ہے کہ پاکستان کی فوج میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والوں کی فوج میں سب سے زیادہ بیٹے اسی سرزمین سے موجود ہیں. اور اس سرزمین کے نام نہاد ٹھیکیداروں کی موجودگی میں محمود خان اجگزئی گالی دے کر اسٹیج پر چڑھ کر گالی دے کر مینار پاکستان کے سائے میں گالی دے کر چلے گئے. اور یہ لوگ سکون سے وہ گالی سن رہے تھے کیونکہ یہاں ان کا مفاد وابستہ تھا. کون سن رہا تھا یہ گالیاں بیٹھ کر؟ وہ خواجہ سعد رفیق جو کہتے ہیں وہ پنجابی بے غیرت ہوگا جس نے یہ کیا. وہ ایاز صادق جو کہتے ہیں وہ پنجابی بے غیرت ہوگا جو عمران خان کو ووٹ دے گا. یہ جو پنجابیوں کی بات بات پہ غیرت جگاتے ہیں، یہ جو پنجابیوں کی پگ کو لگنے والی داغ کی بات کرتے ہیں، آج یہ سب سکون سے بیٹھے ہوئے تھے. جب پنجابیوں سے شکوہ ہو رہا تھا، انہیں بے وفا اور انہیں غدار کہا جا رہا تھا، تو یہ تمام لوگ نہ جانے کیا پی کر اسٹیج پر اطمینان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. اس کے بعد مریم نواز شریف صاحبہ نے خطاب کیا، اور مریم نواز شریف صاحبہ نے خطاب کرتے ہوئے ISI کا نام لیا، بار بار ISI کا نام لیا، اور کہا کہ ISI کا ریٹائرڈ کرنل بیٹھ کر پارلیمان چلا رہا ہے، ISI یہ کر رہی ہے، ISI وہ کر رہی ہے، ISI کا جنرل شجاع پاشا، ISI کا جنرل ظہیر الاسلام. اور یہ وہ بغض ہے جو مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں ہمیشہ سے رکھتی ہیں، ڈان لیکس کے دنوں سے رکھتی ہیں. اور مریم نواز شریف صاحبہ نے یہ بغض اسٹیج پر لاہور میں کھڑے ہو کر نکالا ہے. میاں نواز شریف صاحب نے آج جو خطاب کیا، اس خطاب میں لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ انہوں نے نام نہیں لیا، لیکن میاں نواز شریف صاحب کا خطاب آج خطرناک ترین خطاب تھا. میاں نواز شریف صاحب نے ایک جانب تو یہ کہا کہ میری فوج، میرے مجاہد جو اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں، یہ میری فوج ہے. اور پھر میاں نواز شریف نے جو ان کی جماعت کے حوالے سے میں آپ سے پہلے بھی بات کرتے ہوئے کئی بار کہہ چکا ہوں، یہ لوگ اپنی جماعت میں بہت چھوٹے لیول پر یہ بیج بو رہے تھے کہ پاکستان میں جیسی ترکی میں ناکام بغاوت ہوئی تھی، پاکستان میں لوگ فوج کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں، اس طرح کا بیج بو رہے تھے. آج میاں نواز شریف نے وہی حرکت کی ہے، وہی خطاب کیا ہے. میاں نواز شریف نے کہا کہ کوئی فوج اپنی قوم سے نہیں لڑ سکتی، یا آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، یا آپ سے خوف زدہ ہیں. کیا ہم چند جرنیلوں کے غلام بن جائیں؟ ایک آزادی 1947 میں حاصل کی تھی، ایک آزادی آج حاصل کرنے کا دن ہے. ان باتوں کو سمجھیں. یہ میاں نواز شریف نے کہا ہے کہ کوئی فوج اپنی قوم سے نہیں لڑ سکتی، یا آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، یا آپ سے خوف زدہ ہیں. آج آزادی حاصل کرنے کا دن ہے. یہ ہے میاں نواز شریف صاحب کا خطاب. بہرحال بہت ایک خطرناک خطاب ہے. اس کے ساتھ ساتھ دیکھنے کی چیز یہ ہے کہ جب عمران خان صاحب اپنا جلسہ کر رہے تھے مینار پاکستان پر، وہ 30 اکتوبر کا جلسہ ہو، اس کے بعد کے جلسے ہوں مینار پاکستان پر، یا پھر آزادی مارچ ہو عمران خان کا، دھرنا ہو، اور دھرنے کے بعد عمران خان صاحب کا پھر شہر شہر جلسہ ہو، اس میں بھی مینار پاکستان آ کر جلسہ کیا. اس جلسے کے مقابلے میں جلسہ کتنا بڑا تھا تو میں آپ کو تصویریں دکھا دیتا ہوں، آپ خود دیکھ لیجئے کہ عمران خان کا جلسہ ایک جماعت کا جلسہ اور 11 جماعتوں کا جلسہ کس جگہ سٹینڈ کرتا ہے. پھر آج ہمارے کچھ صحافی اور کچھ مسلم لیگ نون کے لوگ عمران خان کے جلسے کی تصاویر آج ٹویٹ کرتے ہوئے یہ کہہ رہے تھے، اور اتنے عقل مند ہیں کہ انہوں نے ان تصاویر میں جو PTI کا ایک جگہ بڑا سا پرچم نظر آ رہا ہے اسے بھی ہٹانے کی زحمت نہیں کی، اور وہاں جو ہے انہوں نے دکھایا کہ یہ ہمارا جلسہ ہے پرانی تصویروں کے ساتھ. تو یہ انہوں نے کام کیا. اور عمران خان صاحب کا جلسہ بہت بڑا تھا. عمران خان صاحب کے جلسوں کے موقع پر آپ یاد کیجئے جو نون لیگ کی حکومت تھی اس کے وزراء مسلسل ٹی وی پر جو ہے اس کے خلاف بیانات دیتے رہتے تھے. آج عمران خان صاحب کیا کر رہے تھے؟ آج عمران خان صاحب نے سیاست میں ٹائمنگ ہی سب کچھ ہوتی ہے، میسج ہی سب کچھ ہوتا ہے. آج عمران خان صاحب نے یہ بتایا کہ وہ کتنے فکر مند ہیں. انہوں نے اپنی جو اطمینان کی حالت ہے اس کی تصاویر شیئر کی. عمران خان صاحب آج کتوں کو کھلا رہے تھے، اپنے پالتو کتوں کے ساتھ وہ بنی گالا میں کھیل رہے تھے، اور یہ تصویریں سوشل میڈیا پر واضح تھیں. یہ تصویریں نظر آ رہی تھیں، انہیں شیئر کیا جا رہا تھا، یہ ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر موجود تھیں، اور لوگ ان کو دیکھ رہے تھے اور ان سے محظوظ ہو رہے تھے. اور یہ بات کی جا رہی تھی کہ عمران خان صاحب کیا کریں. کچھ لوگوں نے مسلم لیگ نون کے اس پر رد عمل بھی دیا، لیکن عمران خان صاحب اپنا رد عمل دے چکے تھے کہ وہ اسے کیا سمجھتے ہیں. جلسے کے اختتام پر عمران خان صاحب نے کہہ دیا کہ NRO نہیں دوں گا. 2 ٹویٹ کیے کہ آپ پیسہ ضائع کیا ان لوگوں نے، یہ جو جلسہ کیا جلسہ کسی کام کا نہیں تھا، کچھ بھی کر لیں NRO نہیں دوں گا. اب PDM نے یہ کہا ہے کہ ہم لانگ مارچ کریں گے، دھرنا دیں گے. استعفے کی بات نہیں ہوئی.
आड़िया पार क्या होना था, आज इस सिलसिले में कुछ भी पीडीएम की जानिब से नहीं बताया गया है। ये एक जलसा था किसी भी रूटीन जलसे की तरह, जिसे कामयाब जलसा जैसा कि दावे किए जा रहे थे उस लिहाज से किसी भी सूरत एक बड़ा और कामयाब जलसा करार नहीं दिया जा सकता। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो।